अस्सलाम वालेकुम। मैं इस वक्त लाहौर हाई कोर्ट में मौजूद हूँ और यहाँ पर आप देखें कि इमरान रियाज़ ख़ान को लाया गया है और हाई कोर्ट की तरफ से ऑर्डर थे, लाहौर हाई कोर्ट के जज साहब के ऑर्डर्स थे कि जी इमरान रियाज़ को अब पेश किया जाए और यहाँ पर अब उनको लाया गया है। आप देखिए किस तरह से आज हफ्ते को वैसे अदालत नहीं होती, लेकिन अब अदालत के हुक्म पर इमरान रियाज़ ख़ान को यहाँ पर लाया गया है और किस तरह लोग यहाँ पर नारेबाजी कर रहे हैं और उससे मिलना चाह रहे हैं, कोई उसका माथा चूम रहा है। आप देखिए किस तरह, ये देखिए, ये अरविंद भट्टी साहब सीनियर हैं, उसको चूम रहे हैं और बड़ी तादाद किस तरह उसको गले लगा रही है और एक एक करके केस खत्म हुआ है। अब अदालत ने कहा कि हमारे सामने इसको लाया जाए, एफिडेविट जो है अब यहाँ पेश किया जाए। आप देख सकते हैं बड़ी तादाद उनको गले मिलना चाह रही है, इमरान रियाज़ को शाबाश कह रही है। इसी तरह इमरान रियाज़ के एक बहुत करीबी साथी और दोस्त नदीम ज़ईम साहब हमारे भी पुराने कोलीग हैं, ये हर कोई मिलना चाह रहा है। आज वो किस तरह से हीरो बन गया, क्या कहेंगे आप? मुश्किल में आप मुसलसल इमरान रियाज़ के साथ रहे, आज क्या कहेंगे, क्या उम्मीदें हाई कोर्ट से? देखिए, हाई कोर्ट से हमें उम्मीदें तो बड़ी पॉजिटिव हैं और हमारे पास ऑप्शन भी कोई नहीं है कानून के मुताबिक। और मेरे ख्याल में इस वक्त जो सोबतें, जो सख्तियाँ उसने सहली हैं, उसके बाद ज़ाहिर है हीरो बनना कौम के सामने और कौम के दिलों में रहना बड़ी बात। आपका भी शुक्रिया कि आप मुसलसल उसके साथ रहे हैं। तो आपको दिखाते हैं इस वक्त किस तरह से लोग सब इमरान रियाज़ से मिलना चाह रहे हैं और बात कर रहे हैं। इमरान रियाज़ के वकील भी उनके साथ हैं, ये और देखें, आपने देखा पहले दिन से जिस तरह इमरान रियाज़ को कभी हथकड़ी लगाई गई और आज भी जिस तरह उनके वकील साहब मुसलसल उनके साथ हैं। तो एक प्रेशर ज़रूर नज़र आ रहा है कि किसी तरह से जनाब अब क्या किया जाए, किस तरह से इमरान रियाज़ को मज़ीद हम पकड़ के रख सकते हैं। लेकिन साथियों की एक बड़ी तादाद इमरान रियाज़ के साथ और नारेबाजी भी यहाँ पर भी है, जज्बाती मनाज़र थे। अरविंद भट्टी साहब भी यहाँ पर थे, वो भी जज्बाती हो गए, उन्होंने भी इमरान रियाज़ का माथा चूमा बाकायदा। और देखें किस तरह अब अदालत में उनको ले जाया गया है। और इससे पहले मैं आपको बता देता हूँ प्रोसीडिंग्स में क्या हुआ कि काफ़ी तवील प्रोसीडिंग्स पहले चली और उसमें फिर हाई कोर्ट की तरफ से बाकी नजफी साहब की अदालत में जज साहब ने कहा कि जी एडवोकेट जनरल को बुलाया जाए, जो कि पंजाब में बड़ा लॉ ऑफिसर होगा, उससे पूछा जाए कि जी क्या है। तो उसमें फिर ये हुआ कि जी किसी तरह इमरान रियाज़ को रोका जाए कि वो हुकूमत के ख़िलाफ़, इदारों के ख़िलाफ़ कोई बात ना करे। तो फिर हम ये कह सकते हैं कि चलें जब तक अगली अदालत में या मजिस्ट्रेट के सामने पेश हों तब तक उनको वक्ती तौर पर रिहाई मिल जाए। तो अब इसलिए इमरान रियाज़ को यहाँ पर लाया गया है और उसके बाद ये कि अब देखते हैं अदालत में क्या कार्रवाई होती है। लेकिन एक एक करके ये केसेस ख़त्म हुए हैं और अब वो कहते हैं जी बयान हल्फी इमरान रियाज़ दें तो हमें कोई एतराज़ नहीं है। तो अब देखते हैं, उम्मीद ये बहुत ज़्यादा है कि इंशाल्लाह अब रिलीफ मिलेगा और जब तक फिर ये केस चलता रहेगा तब तक इंशाल्लाह उम्मीद है कि इमरान रियाज़ जो हैं अपनी फैमिली के साथ वक्त गुजार सकेंगे और जब तक केस का हतमी फ़ैसला नहीं हो जाता। सारे सूत्रों में बता सकता, मैंने आप सब लोगों से अपने डीलॉग के ज़रिए दरख्वास्त की थी। मेरा दोस्त था अदनान, वो अब नहीं है, मैं उसके घर जा रहा हूँ, बाद में बात करेंगे। हाई कोर्ट में मौजूद हैं आरिफ भट्टी साहब, हमारे सीनियर हमारे साथ हैं, जो पिटिशनर भी थे और बहुत बड़ी इनको अल्हम्दुलिल्लाह खुशखबरी मिली है। आरिफ भट्टी साहब क्या कहेंगे? आज इमरान रियाज़ को एक बहुत बड़ा रिलीफ मिला है, ज़मानत पर रिहाई मिली है, वो ईद अपने वालिदैन बच्चों के साथ कर सकेंगे, बहुत बड़ी बात है। तो देखिए, हम सजदे में जितनी देर भी पड़े रहे, अल्लाह का करम है। लोगों ने तो हुकूमत में चाहा था कि ये 3-4 माह अंदर रहे, लेकिन नबी के सदक़े अल्लाह के करम से अब इमरान रियाज़ को ऑनरेबल जस्टिस काज़मी साहब ने रिहा कर दिया है। कल वो अपने बच्चों के साथ मनाएगा, सेहतमंद रहेगा। हमारी अदारों से, हुकूमत से गुजारिश है, खुदारा हम आपके हैं, आप हमारे हैं, हमें इख्तलाफ राय को दुश्मनी न समझें। हम फिर लाहौर हाई कोर्ट के ममनू हैं बाकर नदवी साहब का और आप जैसे भाइयों का, जिनकी वजह से आज नामुमकिन काम मुमकिन हुआ, वरना कुछ लोग चाहते थे इमरान रियाज़ 2-3 माह मिनिमम अंदर रहे।
اچھا، اور یہ آپ نے بھی بتایا کہ غائب بھی کرنا چاہتے تھے کہ جی یہ نظر ہی نہ آئے، اس کو کہیں پتہ ہی نہیں لگے کدھر ہے. ایسی 3-4 اٹیمپٹ ہوئی کہ عمران ریاض کو ایسے کیا جائے پتہ ہی نہ چلے، ہوا کرنے والا اس کو فٹ ہی نہ بن سکے. لیکن اللہ رب العالمین بالکل کائنات کا رب ہے، وہ جو مدد کرتا ہے تو اسباب پیدا کر دیتا ہے اور اللہ بچا لیتا ہے. اچھا، یہ سارے کیس کے بارے میں آپ کیا کہیں گے؟ جس طرح کیس بنایا گیا، ایک ایک کر کے ختم ہوتے چلے گئے، مدعی پیش نہیں ہو رہا کہ جناب یہ کر دیا وہ کر دیا، پتہ نہیں ایسے جیسے کوئی پاکستان کا سب سے بڑا کوئی دہشت گرد ہے اس طرح سے مقدمہ چلانے کی کوشش. دیکھیں کیس بالکل جھوٹا تھا، ضد انا کی بنیاد پر تھا. عمران ریاض نہ راہ کا ایجنٹ ہے، نہ دشمنوں کا، نہ پاکستان کا خلاف ہے. وہ ایک محب وطن پاکستان ہے، پاکستان کی حقیقی آزادی کے لیے جدوجہد کرتا ہے، آواز کو اٹھاتا ہے. اس پر مقدمہ جو درج کیے گئے تھے، پاکستان کی تاریخ میں یہ نہیں ہوا ایک ہی وقت میں پورے ملک میں ایک ہی تحریر ہو اور ایک ایویڈنس ساتھ نہ ہو. ہی سیڈ شی سیڈ پہ میں نے سنا اس نے ملک کی اداروں کی بے حرمتی کر دی، جبکہ ایسی حقیقت نہیں ہے. تو میری حکومت سے گزارش ہے، خدارہ صحافیوں کو دشمن نہ سمجھے. جیسے آپ کی ذمہ داری ہے، وکلا کی ہے، جج صاحبان کی ہے، اسٹیبلشمنٹ کی، ایسی صحافیوں کی بھی ذمہ داری ہے. آپ جیسے حق اور سچ لوگوں تک پہنچاتے ہیں. ہمارا یہی قصور ہے، ہماری ذاتی اختلاف نہیں ہے. میں اللہ کا پھر شکر ادا کرتا ہوں کہ عمران ریاض کو اللہ نے اپنے حبیب کے صدقے آج باعزت طور پہ. آپ بہت تھکے ہوئے ہیں، کافی دیر سے ہیں. صرف بتا دیں کہ یہ اب عدالت میں ہوا کیا ہے. 10 دن کے لیے اب وہ ضمانت پر ہیں، آگے پھر یہ کیس کس طرح سے چلے گا؟ اور باقی جو اب یہ تو نہیں ہے کہ کسی اور عدالت میں لگ جائے گا، کسی اور عدالت میں لگ جائے گا، ادھر گرفتاری ادھر گرفتاری. دیکھیں ایسا تو نہیں اب ہوگا. کیس مختلف 17 مختلف اضلاع میں ہیں، لیکن آنریبل جسٹس باقر نجوی صاحب نے اب 20 تاریخ کو بلایا ہے. ہمیں یقین ہے کہ وہ سارے کیس ادھر اکٹھے ہو جائیں گے. لاہور کا کیس بھی آج جو لاہور پولیس کا وہ ہار جو ہو گیا، اٹک کا بھی ہو گیا، چکوال کا بھی ہو گیا اور غالباً پنڈی کا بھی ہو گیا. تو مجھے یقین ہے کہ آنریبل جسٹس باقر نجوی صاحب 20 تاریخ کو تمام کیس ادھر بلا کے وہ بظاہر وادی النظر میں ایڈوکیٹ جنرل صاحب شوکت صاحب کا بھی بڑا اچھا رویہ تھا. ہمیں یقین ہے کہ 20 کو یہ چیپٹر کلوز ہو جانا چاہیے. باقی اللہ کرم. آپ کی سپورٹ کا بھی بہت بہت شکریہ. تھینک یو. میرے ساتھ شیریں زادہ ہیں. جب سے عمران ریاض کے خلاف یہ کیسز کا سارا ایک جال بنا گیا، اس دن سے لے کر آج تک جب کہ ہائی کورٹ میں پیش کیا گیا عمران ریاض کو، اس دن سے شیریں زادہ ان کے ساتھ ہیں. سوات سے ان کا تعلق ہے، ہم پرانے کلیگ ہیں، تقریباً 15-16 سال کا ہمارا ساتھ ہے عمران ریاض کے ساتھ بھی اور ایک دوسرے کے ساتھ بھی. تو شیریں زادہ بتائیں کس طرح آپ آئے، کس طرح آپ کو پتہ لگا یہ ساری کارروائی کا، اور تب سے لے کر اب تک کیا ہوتا رہا ہے؟ اصل میں آپ کو بتا دوں کہ عمران ریاض جو تھے وہ سوات میں تھے اور ہم اکٹھے تھے. تو یہاں پر ہائی کورٹ میں بیل لینے کے لیے، ایکسٹینشن لینے کے لیے ہم آ رہے تھے. نارمل حالات میں بھائی نے کہا کہ اس طرح کرتے ہیں کہ کل تاریخ ہے تو وہاں اسلام آباد پہنچ جاتے ہیں تاکہ ایکسٹینشن ہو اور قانونی کارروائی پوری ہو جائے. اپنے وکیل سے بھی انہوں نے مشورہ کیا تھا تو انہوں نے کہا کہ آپ آ جائیں. جب وہ ہم اٹک پہنچے، اٹک نہیں بلکہ اسلام آباد انٹرچینج پہنچے، تو وہاں پر تقریباً کوئی 10-15 موبائل اور درجنوں پولیس ہمیں گھیر لیا اور کہا کہ بھئی آپ لوگ ارسٹ ہمیں عمران ریاض اپنی ہمیں گرفتاری دے دیں. اس کے بعد جب ہم وہ سلسلہ تو آپ کو معلوم ہے کہ پھر راولپنڈی ہم گئے. راولپنڈی والوں نے کہا کہ یہ ہمارا کام نہیں، یہ اٹک والوں کا کام ہے. اٹک والوں نے ساری رات ہم مطلب 48 گھنٹے ہم نے نہ کچھ مطلب ہم نہ سوئے، بالکل بیکار ہو گئے. بھائی بھی اس طرح تھے، میں بھی اس طرح تھا. ابھی تک لگتا نہیں ہے کہ عمران ریاض جو ہے وہ جھک سکے، اس کو جھکا سکیں، اس کو ڈرا سکیں. میں آپ کو ایک بات بتا دوں، میں نے کئی دفعہ ان سے جو یہ جب سے گرفتار ہوئے کئی دفعہ مطلب میرے اور ان کی تنہائی میں بات چیت ہوتی رہتی ہے. تو وہ ایک بات مجھے کہتے ہیں اگر یہ مجھے مار بھی دینا میں اپنے بات سے نہیں ہٹوں گا. میں نے غلط کوئی بات نہیں کی. مجھ سے محب وطن پاکستانی کوئی نہیں ہے ابھی تک. تو میں مطمئن ہوں اور ابھی جو فیصلہ ہونے جا رہا ہے انشاءاللہ جب آپ یہ ولاگ دیکھیں گے تو بھائی رہا ہو چکا ہوگا. وہ ابھی سول لائنز والا تو ختم ہو گیا، وہ سول لائن والا ختم ہو گیا. ہر کیس ختم ہوتا جا رہا ہے. تو اب تو یہ اعلیٰ عدلیہ ہے، وہ نیچے نہیں کھڑا ہو سکتا، تو یہاں کیسے کھڑا ہوگا؟ آخر میں بتائیں لوگ جس طرح سے آئے، انہوں نے کہا کہ پتہ نہیں یوٹیوب چینلز کا ہم بند کروا دیں گے، یہ کر دیں گے. وہ تو فالوئنگ بڑھ گئی ہے. عمران ریاض صرف صحافی نہیں، میں دیکھ رہا تھا لوگ کہہ رہے تھے اس کو حمزہ شہباز کے خلاف الیکشن لڑاؤ، یہ جیتے گا، ہم اس کو جتائیں گے. یعنی لوگ اب دیکھیں اس کو ایک اپنا ایک ہیرو ماننے لگے ہیں. مطلب ایک صحافی سے بھی زیادہ اس کے دل، کیونکہ وہ جو باتیں کرتا تھا اس کے فالوورز دیکھیں آپ، اتنے بڑے بڑے چینلز کے اتنے فالوورز نہیں ہیں، تو وہ دل میں بات اترتی تھی اس کی، تو وہ تو اور زیادہ لوگ اس سے زیادہ پیار نہیں کرنے لگے. بالکل ایسا ہی ہے کہ رات کو میں لبرٹی گیا تو وہاں پر فیملی سے مطلب انٹرویو میں نے لیا.
यकीन माने वो उसका किसी भी सियासी पार्टी से ताल्लुक़ नहीं था। वो कहते हैं कि हम बिल्कुल सोशल वर्कर हैं, आम फैमिली वाले हैं, आए हैं इमरान रियाज के लिए आए हैं और इनके साथ ज़्यादती हो रही है और इसलिए हम इनके साथ खड़े कि वो पाकिस्तानी हैं, सच बोलते हैं और सच के साथ हम दे रहे हैं। एक बात मैं आपको और बता दूं भाई, बहैसियत सहाफ़ी मैं और आप और मुझ समेत हज़ारों सहाफ़ी पाकिस्तान के जितने भी, हर सहाफ़ी ने कोशिश की यूट्यूब चैनल बनाने की और उसको कामयाब करने के लिए, लेकिन हम सब ने कोशिश की, किसी को ज़्यादा कामयाबी मिली, किसी को कम मिली, लेकिन इमरान रियाज को वो कामयाबी मिली जो अल्लाह ने इनको दी। तो हमें जलस नहीं होना चाहिए, हमें फ़ख्र होना चाहिए कि हमारे जैसे बंदे को अल्लाह ने इतना मुकाम दिया। वो आपके लिए ज़रा मुबादला कमा रहे हैं, वहाँ से लेके ला रहे हैं, करोड़ों रुपए कमा रहे हैं। तो मेरा ख्याल में नौजवानों के लिए उम्मीद बन रहा है, नौजवानों के लिए भी उम्मीद बन रहे हैं और हमारे लिए भी उम्मीद बन रही है। एक सदीक जान जिस तरह उसने रिपोर्टिंग की है, बिल्कुल वैसे सलाह उसको भी अप्रिशिएट करते हैं। बिल्कुल। जनाब आप भी इमरान रियाज को दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह।